अस्सलाम वालेकुम, मैं इमरान अमेरिकन। आप देख रहे हैं IR की न्यूज़। आइए जानते हैं आज की कुछ अहम अपडेट्स सदीक जान साहब से। सब लोग ये जानना चाहते हैं कि सुहेल आफरीदी क्या करेंगे। नवंबर में मार्च होगा नहीं होगा, इमरान खान की रिहाई के हवाले से क्या होगा क्या नहीं होगा। कुछ तफसीलात मैं आपके सामने रखता हूँ कि इस वक्त KPK में क्या चल रहा है, क्योंकि आप जानते हैं कि 3 दिन हम KPK में थे और वहाँ से मुसलसल आपको अपडेट भी करते रहे। और ज़ाहिर है हमारी जो वज़ीर-ए-आला KPK सुहेल खान आफरीदी साहब के साथ मुलाकात थी वो तो ऑफ द रिकॉर्ड थी, और उन्होंने बल्कि मुलाकात के शुरू में ही कहा कि मैंने पहले भी सहाफ़ियों से जो मुलाकात की वो ऑफ द रिकॉर्ड थी, लेकिन सहाफ़ियों ने उसको ऑन रिकॉर्ड लाकर सब चीज़ें रिपोर्ट कर दी। तो उन्होंने हमें कहा कि ये बातें ऑफ द रिकॉर्ड हैं, आप अपने एनालिसिस में तो इन चीज़ों को ज़हन में रखते हुए इसके मुताबिक अपना एनालिसिस तो कर सकते हैं, लेकिन आप मुझे इस तरह से इन चीज़ों पर कोट नहीं कर सकते, क्योंकि मैं खुल के आपके साथ बातें कर रहा हूँ। और हमने बहुत से सवालात किए जिसके उन्होंने ऐसे जवाब दिए जैसे हमें भी क्लैरिटी आई कि वो क्या करने जा रहे हैं। फिर ज़ाहिर है 3 दिन गुजर गए, 3 दिन उन्होंने एक्टिविटीज़ की, चारसद्दा, खैबर, करक बहुत कामयाब उन्होंने जलसे और जिरगे किए, सख्त तकरीर की, लोगों का बड़ा जोश खरोश था, लोगों ने रिस्पॉन्स दिया उनको, और नज़र आया कि किस तरह से कितने वो पॉपुलर हैं KPK के लोगों के अंदर, ख़ास तौर पे नौजवानों के अंदर, स्टूडेंट्स के अंदर। और फिर उन्होंने आगे का अपना लाएमल भी दिया और चीज़ें बताई। फिर आज भी मैंने कुछ लोगों से पूछा कि भाई क्या चल रहा है, किस तरह से चल रहा है। तो एक तो ये है कि सुहेल आफरीदी साहब ने अपना एहतजाजी प्लान जो है वो तैयार कर लिया है, और ये प्लान उन्होंने यकतरफ़ा तौर पे नहीं किया, उनका ज़ाती तौर पे प्लान नहीं है, बल्कि उन्होंने इस पूरे के पूरे प्लान के अंदर जो KPK की तंजीम है उसको ऑन बोर्ड रखा है। और ये एक बहुत अहम चीज़ है कि जब से सुहेल आफरीदी साहब आए हैं तो KPK की तंजीम और KPK की हुकूमत ये दोनों एक पेज पर हैं। पहले KPK की तंजीम और पेज पे थी और KPK की हुकूमत और पेज पर थी। जो तंजीम थी KPK की, जुनैद अकबर साहब और उनके साथ बाकी अहदेदार वो बात कर रहे थे, वो अलामिया जारी कर रहे थे, वो मुतालबात कर रहे थे जो इमरान खान साहब का नज़रिया है, जो इमरान खान की सोच है, जो इमरान खान के मुतालबात हैं। लेकिन KPK गवर्नमेंट जो है वो कहीं और खड़ी थी, उनका मौक़िफ़ उससे यकसर मुख्तलिफ था, लेकिन अब ऐसा नहीं है। तो मेरी इन्फॉर्मेशन ये है कि सुहेल आफरीदी साहब ने पार्टी की जो KPK की क़यादत है उसके साथ मिल के एक लाएमल तैयार कर लिया है, और उन्होंने ख़ुद कहा भी था कि वो एहतजाजी सियासत के चैम्पियन हैं। और उन्होंने जो प्लान तैयार किया है, अब उसमें मसला क्या है, उसमें देखें 2 चीज़ें हैं जिसके 2 खौफनाक नताइज हो सकते हैं। एक का बोझ तो सुहेल आफरीदी उठाने के लिए तैयार है, एक बोझ के हवाले से सुहेल आफरीदी को कोई मसला नहीं है। 2 नताइज ये हो सकते हैं, नंबर 1 ये कि KPK की हुकूमत गिर सकती है। इसका सुहेल आफरीदी को कोई मसला नहीं है कि KPK की हुकूमत गिर जाए, कोई मसला नहीं है, मैं वज़ीर-ए-आला नहीं रहूँगा, कोई मसला नहीं है, हमारी हुकूमत नहीं रहेगी, कोई मसला नहीं है। ज़ाहिर है उनका एक KPK के लोगों का एक कॉन्फिडेंस है, यानी PTI के, कि ये सूबा उस तरह से नहीं चलाया जा सकता फॉर्म 47 के ज़रिए जिस तरह से पंजाब को चलाया जा रहा है, क्योंकि वो ये समझते हैं कि KPK के लोगों के जज्बात कुछ और हैं, एहसासात कुछ और हैं, उनके रवैये कुछ और हैं, वहाँ की रवायात और कल्चर कुछ और है, और वहाँ की हसासियत कुछ और है। इसको एमरजेंसी या गवर्नर राज के ज़रिए नहीं चलाया जा सकता। गो कि मैं इससे पहली जो मेरी 2 वीडियोज़ हैं उनमें से एक वीडियो में मैं तफसील के साथ बता चुका हूँ कि मेरा ख्याल है कि चलाया जा सकता है, क्योंकि अमेरिका साथ है। और आज अभी आपने देखा कि जो खबर आई जिस पर मुस्तफा नवाज़ खोखर साहब ने भी सवाल उठाए कि इसराइली अखबार ने बताया है कि पाकिस्तान की फ़ौज गज़ा जा रही है, और गज़ा जाके कोई उस पाकिस्तान की फ़ौज अगर गज़ा जाएगी तो उसका मकसद कोई वहाँ पे इसराइल के साथ लड़ना नहीं है, इसराइल की फ़ौज के साथ जिहाद करना नहीं है, बल्कि इसराइल और अमेरिका ने एक चाल चली है कि मुसलमान ममालिक की अफवाज को यहाँ पे बुलाया जाए और उनके ज़रिए हमास का ख़ात्मा करवाया जाए, हमास से उनको लड़वाया जाए। तो ये एक बहुत ही ख़तरनाक एक सूरत हाल होगी अगर ऐसा होता है। और पाकिस्तान के लोगों को नहीं पता, पाकिस्तान की पार्लियामेंट को नहीं पता, हुकूमत ने ये बात बताई नहीं है, किसी ने पाकिस्तान के लोगों को ये बात नहीं बताई कि पाकिस्तान की फ़ौज के जवान गज़ा जाएंगे। और वजह मैं आपको बता चुका हूँ कि उनका मकसद कोई वहाँ पे इसराइल के साथ जंग करना नहीं होगा, बल्कि इसराइल की फोर्सेस के साथ मिल के और गज़ा के अंदर से हमास का ख़ात्मा करना, ये उनका पर्पज़ होगा, जो ट्रंप हमें अपने ट्रुथ सोशल अकाउंट्स के ऊपर या अपने ट्विटर के ऊपर बता रहे हैं। और यही सवाल उठाया मुस्तफा नवाज़ खोखर साहब ने कि पाकिस्तान के लोगों को पता ही नहीं है, और एक ऐसी हुकूमत जो पाकिस्तान के ऊपर मुसल्लत की गई, जो फॉर्म 47 की है, जिनका अवाम में रूश नहीं, जिनको अवाम ने मुस्तरद किया, वो ऐसे फैसले कर रहे हैं जो पाकिस्तान के नज़रिए के ख़िलाफ़ हैं, जो पाकिस्तान के असास के ख़िलाफ़ हैं, जो पाकिस्तान के लोगों के जज्बात के ख़िलाफ़ है। लेकिन ज़ाहिर है कोई पूछने वाला नहीं है, और इसलिए मैं ये समझता हूँ कि जब एक ऐसी पाकिस्तान के अंदर हुकूमत है जो अमेरिका के इशारों पर नाच रही है, जो अमेरिका के सामने सरबसुजूद है, जो अमेरिका के कदमों में बैठी हुई है, जो अमेरिका के सामने लेट चुकी है,
جو جس طرح سے شہباز شریف نے ٹرمپ کی تعریفیں کی ہیں، مطلب ایز اے پاکستانی ہم سب کا سر شرم سے جھک گیا ہے کہ یہ جعلی وزیر اعظم صحیح، لیکن ہے تو ادھر تو تعارف اس کا پاکستان کے وزیر اعظم کے طور پہ ہوا ہے. جس طرح کے اس نے الفاظ استعمال کیے، جیسے اس نے ٹرمپ کے سامنے سر نگوں ہوا اور جیسے ٹرمپ کی خوشامدی کی، اللہ تعالیٰ معاف کرے، ایز اے پاکستانی بہت شرمندگی کا مقام ہے. اور عطا تارڑ یہ کہتے ہیں کہ پاکستان کا جو سبز پاسپورٹ ہے اس کی عزت بڑھ گئی ہے. اوورسیز پاکستانی بتا سکتے ہیں، جو ظاہر ہم تو پاکستان سے باہر نہیں ہیں، وہ یہ بتا سکتے ہیں. اگر آپ میں سے کوئی ہیں تو آپ بتائیے کہ جو عطا تارڑ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کے پاسپورٹ کی عزت بڑھ گئی ہے، کیا واقعی بڑھ گئی ہے؟ اور اگر بڑھ گئی ہے تو کیوں بڑھ گئی ہے؟ ہمارے پاس تو یہ انفارمیشن نہیں ہے پاکستان کے اندر. اوورسیز پاکستانی بہتر بتا سکتے ہیں. تو خیر کے پی کے لوگوں کے اندر، جو پی ٹی آئی والے ہیں، ان کے اندر ایک کانفیڈنس ہے کہ کے پی کے کی حکومت کو اگر گرایا جائے گا تو یہ سسٹم نہیں چلا سکتے، کسی صورت نہیں چلا سکتے، لوگ کھڑے ہو جائیں گے. اور وہ جو باتیں کرتے ہیں، ظاہر ہے وہ باتیں میں یہاں پہ نہیں بتا سکتا، وہ بہت سینسٹیو ہیں. پھر ہمیں یہ کہا جاتا ہے کہ آپ اشتعال دلاتے ہیں، آپ انارکی کی طرف چیزوں کو لے کر جاتے ہیں، آپ خانہ جنگی کی طرف چیزوں کو لے کر جاتے ہیں. ہم نہیں لے کے جاتے. جا کے پوچھ لیں کے پی کے لوگوں سے، جا کے سروے کر لیں، پوچھ لیں. ہم تو 3 دن رہ کے آئے ہیں، مسلسل جاتے ہیں، بہت زیادہ ہمارا ٹائم کے پی کے میں گزرتا ہے، کے پی کے لوگوں کے درمیان گزرتا ہے. تو خیر دوسرا، ایک تو اس کا کوئی خوف نہیں ہے سہیل آفریدی کو کہ حکومت چلی جائے گی. دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ اس کا بوجھ مجھے لگتا ہے کہ سہیل آفریدی اپنے کندھوں پر نہیں اٹھانا چاہتے جب تک عمران خان کی منظوری نہ ہو. کیونکہ ایک بات کلیئر ہے کہ رانا سنولا کہہ رہے ہیں کہ اگر یہ اسلام آباد کی طرف دوبارہ آئیں گے تو 26 نومبر سے ڈبل طاقت کا ہم استعمال کریں گے، یعنی 26 نومبر سے ڈبل ہم گولیاں ماریں گے. اور اس وقت اس حکومت کا کانفیڈنس آسمان کے ساتھ پہنچا ہوا ہے. مرید کے واقعے کے بعد دیکھیں، مرید کے واقعے کے بعد اس حکومت کو کوئی ان کے سامنے کھڑا نہیں ہو سکا. جو سنیوں کی، بریلویوں کی ساری تنظیمیں ہیں، وہ تمام تنظیمیں کمپرومائز ہیں. بریلوی تمام پیر کمپرومائز ہیں. نہ کوئی پیر بولا ہے مرید کے اوپر، نہ کوئی سنی تنظیم بولی ہے. ہاں جو تحریک لبیک کے جو کارکن ہیں یا جو عام پاکستانی ہیں، وہ آپ ٹک ٹاک پہ دیکھ لیں، آپ ٹویٹر پہ دیکھ لیں، آپ فیس بک پہ دیکھ لیں، عام پاکستانی سوال اٹھا رہا ہے. تحریک لبیک سے ہمدردیاں رکھنے والے یہ سوال اٹھا رہے ہیں، ان کے کارکن یہ سوال اٹھا رہے ہیں، ان سے متعلقہ لوگ سوال اٹھا رہے ہیں. لیکن اس سے ہٹ کے 10 سے 15 صرف مولویوں کی، خطیب، علماء، ان کے کوئی بیانات آئے ہیں. باقی مفتی منیب سے لے کے ابو الخیر زبیر تک اور باقی جتنی سنی تنظیمیں ہیں، ان سب کے آپ جو کردار دیکھ لیں وہ انتہائی شرمناک ان کے کردار ہیں. وہ ثروت اعجاز قادری کو دیکھ لیں، جس طرح سے جفیاں ڈال رہے ہیں محسن نقوی کو، مفتی منیب، اور جیسے کئی دہائیوں کے بچھڑے بھائیوں جو اچانک کسی جگہ پہ مل گئے ہوں اور ایک دوسرے کو پہچانا ہو کہ ہم بھائی بچپن میں ہم بچھڑ گئے تھے اور اب ہم اتنے بڑے ہو گئے ہیں اور اب ہم 50 سال، 60 سال، 70 سال بعد ہم مل رہے ہیں، کئی دہائیوں بعد ہم مل رہے ہیں. تو اس طرح سے وہ مل رہے ہیں. تو سنی تنظیموں کی کوئی حیثیت نہیں ہے، کوئی اوقات نہیں ہے، کیونکہ وہ کمپرومائزڈ ہیں، وہ حکومت کی گود میں بیٹھی ہوئی ہیں. یہ بات میں اس لیے کہہ رہا ہوں کیونکہ کوئی حکومت کو کہیں پہ بھی وہ حکومت کے سامنے کھڑے نہیں ہوئے. کہیں تو حکومت کو روک لیتے، کہیں تو حکومت کو کہہ دیتے کہ آپ یہ کام نہ کریں. جو کچھ ہو رہا ہے آپ دیکھ لیں، مسجدوں کے اندر جس طرح سے صورتحال ہو رہی ہے، وہ ساری چیزیں آپ دیکھ رہے ہیں. اس کے اوپر سنی تنظیمیں صرف بیان بازی کر رہی ہیں، ڈرامے کر رہی ہیں. اور یہ بھی میں کسی سے میری بات ہو رہی تھی، انہوں نے مجھے کہا کہ سنی یہ جو تنظیمیں ہیں ان کو جان بوجھ کے آگے کیا گیا ہے اور ان سے کچھ بیانات جان بوجھ کے دلوائے جا رہے ہیں، جو بظاہر سخت بیانات ہیں، کہ تاکہ جو لوگ ہیں ان کو لگے کہ نہیں یار یہ سنی تنظیمیں کھڑی ہوئی ہیں، یہ خود حکومت کے ساتھ کوئی بات کر لیں گی، حکومت کے سامنے مزاحمت کر لیں گی، تاکہ کوئی جینون نیچے لوگ نہ اوپر آ جائیں، جو جینون لوگ ہوں وہ نہ کھڑے ہو جائیں، جن کے پیچھے عوام کھڑی ہو جائے، جن کے پیچھے سنی کھڑے ہو جائیں. تو ان کا راستہ روکنے کے لیے کوئی جینون لوگ نہ، کوئی جینون تحریک نہ اٹھ کھڑی ہو، ان کا راستہ روکنے کے لیے سنی تنظیموں کو چابی دی گئی ہے کہ چابی والے کھلونوں تم تھوڑی سی بات کر لو. تو ناظرین، یہ تھی آج کی اہم اپڈیٹس جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی. اسی کے ساتھ اپنے میزبان روزہ میکن کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.